हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न उर्दू ज़बा में इस्तकबाल है। आज की क्लास में हम यूजीसी नेट के एक इम्पॉर्टेंट प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करेंगे। हम न सिर्फ आपको इस क्लास में क्वेश्चंस के आंसर बतलाएंगे बल्कि उसके साथ में अदर ऑप्शंस भी क्लियर करते हैं। तो इस लिहाज से ये क्लास आप सबके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाली है। इसमें जो क्वेश्चंस होंगे वो आप सबके एग्ज़ाम के पॉसिबल क्वेश्चंस हो सकते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप हमारी पिछली तमाम वीडियोस को वॉच करना चाहते हैं जिनमें हमने उर्दू नेट जेआरएफ की प्रीवियस ईयर पेपर को कंप्लीट सॉल्व किया है, तो इस वीडियो के आई बटन पे जाएंगे, यानी इस वीडियो के कॉर्नर पे आपको 3 डॉट का सिंबल मिलेगा। उसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो सीधे आप प्लेलिस्ट में एंटर कर जाएंगे और उसमें आप पिछली तमाम वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है आज की क्लास में, बैर बहुटी किसकी नज़्म है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी सुरूर जहां आबादी। नोट कर लीजिएगा, बैर बहुटी किसकी नज़्म है? सुरूर जहां आबादी। क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने है, नावल मासूमा कितने अबवाब पर मुश्तमिल है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी 5। अब यहाँ से क्वेश्चन और भी एग्जाम में फॉर्म किया जा सकता है कि नावल मासूमा के मुसन्निफ कौन है, इसके तख्लीकार कौन है? तो नोट कर लीजिएगा, असमत चौथाई का ये एक शाहकार नावल है। हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 3, लीचियाँ, आलूचियाँ और इलायचियाँ किसका अफसाना है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी सआदत हसन मंटू। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मसनवी कुतुब मुश्तरी में मुश्तरी इब्तदान किस नाम से मशहूर थी? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी भागमती। अब यहाँ से एक चीज़ और भी आप नोट कर लेंगे कि मसनवी कुतुब मुश्तरी किसकी मसनवी है? नोट कर लीजिएगा, मुल्ला वजही। हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5, मज़ामीन पतरस के पहले एडिशन पर दिबाचा किसने लिखा? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी रशीद अहमद सिद्दीकी। क्वेश्चन नंबर 6 आपके सामने है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काजी साहब की तहरीरों से तहकीक को जो ताकतवर अनासिर मिलते हैं उनमें ज़ाहिरी सतह पर सबसे नुमाया चीज़ तहकीक की ज़ुबान है और वो उसलूब जो मानवियत से मामूर और रंगीनी से महफूज है। काजी अब्दुल वदूद के ताल्लुक से ये राय किसकी है? तो आप नोट कर लेंगे, ऑप्शन 2 यानी रशीद हसन खां। और हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7, रामायण का एक सीन किसकी नज़्म है? तो नोट कर लीजिएगा, एक इंपॉर्टेंट नज़्म है, बहुत ही मशहूर नज़्म है। आंसर हो जाएगा चकबस यानी पंडित ब्रिज नारायण चकबस की ये शाहकार नज़्म है। क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने है, गालिब जदीद शोरा की एक मजलिस में किसका मजमून है? तो नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन 3 यानी कन्हैया लाल कपूर। क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है, फूल सुर्ख हैं किसका अफसाना है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, गुलाम अब्बास, मुमताज़ मुफ्ती, और भी देखिए ऑप्शन 3 क्या दिया गया है और ऑप्शन 4 में क्या है। तो यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन 3 है असमत चौथाई और ऑप्शन 4 है कृष्ण चंद्र। तो फुल सुर्ख है ये किसका अफसाना है? तो नोट कर लीजिएगा, कृष्ण चंद्र, ऑप्शन 4 यानी कृष्ण चंद्र। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तसलसल किसकी नज़्म है? तो नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन 4 यानी अख्तरुल ईमान। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11, नज़ीर अकबर आबादी की किस नज़्म को मजनू गोरखपुरी ने रूसों के मुआशरती अहदनामा के मुमासिल करार दिया है? तो नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन 4 यानी कुल जग। नोट कर लीजिएगा, कुल जग। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, मंटू के अफसाने मजमुआ चौहद में कुल कितने अफसाने शामिल हैं? तो नोट कर लेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी 9, ऑप्शन 1 यानी 9। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, हम हैं काबा हैं बुतखाना हमी हैं कायनात, हो सके तो खुद को भी एक बार सजदा कीजिए, ये शेर किसका है? तो नोट कर लेंगे, आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मजरूह सुल्तान पूरी। क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तारीखी लिहाज से कौन सी तरतीब दुरुस्त है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी संग व खिश्त, चंगो रुबाब, शीशा व तीशा, नोको नश्तर। अब इनकी सन तसनीफ़ भी आप सन इशाअत भी नोट कर लेंगे। संग व खिश्त 1942, नोट कर लीजिएगा 1942, और चंगो रुबाब 1944,
اس کو 1944، شیشہ و تیشہ 1946، اسے بھی آپ نوٹ کر لیں گے 1946، اور نوک و نشتر جو ہے یہ ہے 1949، نوٹ کر لیجئے گا 1949۔ تو اس طرح سے صحیح زمانی ترتیب جو ہو جائے گی وہ سنگ و خشت، چنگ و رباب، شیشہ و تیشہ، نوک و نشر، اور یہ سبھی کس کی تصانیف ہیں تو نوٹ کر لیں گے کنہیا لال کپور۔ کوشچن نمبر 15 آپ کے سامنے مصنوعی قطب مشتری کا کردار عطارد پیشے کے اعتبار سے کیا ہے تو نوٹ کر لیجئے گا آپشن 2 یعنی مصور۔ ہم آپ کو بتا چکے ہیں مصنوعی قطب مشتری کس کی مصنوعی ہے، ملا وجہ کی شاہکار مصنوعی ہے۔ کوشچن نمبر 16 آپ کے دیا گیا ہے، ذیل میں ایک دعویٰ اور ایک دلیل دی گئی، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ دعویٰ دیا گیا ہے غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، دلیل دی گئی ہے کیونکہ غزل اردو شاعری کی سب سے زیادہ مقبول صنف ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے آنسر کیا ہو جائیں گے۔ آپشن 1 دیا گیا دعویٰ صحیح ہے، دلیل غلط ہے۔ ادر آپشنز بھی یہاں پہ ہم چیک کرتے ہیں، تو آپشن 2 دیا گیا، آپشن 3، آپشن 4 ہے، تو اس کوشچن کا کریکٹ آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یعنی دعویٰ بھی صحیح ہے اور دلیل بھی صحیح ہے۔ کوشچن نمبر 13 آپ کے سامنے کس ناول میں فلیش بیک کی تکنیک استعمال ہوئی ہے تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی امراؤ جان ادا۔ اب یہاں پہ جتنے بھی ناول دیے گئے ہیں سبھی کے ناول نگاروں کے نام بھی آپ نوٹ کر لیں گے۔ امراؤ جان ادا مرزا محمد ہادی رسوا کا ناول ہے۔ ٹیڑھی لکیر کس کا ناول ہے تو آپ نوٹ کر لیں گے عصمت چغتائی کا۔ ابن الوقت کس کا ناول ہے، ڈپٹی نذیر احمد۔ ایک چادر میلی سی کس کا ناول ہے، راجن سنگھ بیدی۔ کوشچن نمبر 18 آپ کے سامنے دیا گیا، ناول آگ کا دریا میں سرجو ندی کے کنارے شیام کرن کے گھوڑے سے کون اترتا ہے تو نوٹ کر لیجئے گا آپشن 3، یعنی ابو المنصور کمال الدین۔ ناول آگ کے دریا کس کا ناول ہے تو نوٹ کر لیجئے گا قرۃ العین حیدر۔ اس کا سن اشاعت جو ہے ایگزام میں کئی بار پوچھا گیا ہے تو نوٹ کر لیں گے 1959 عیسوی، 1959 عیسوی۔ کوشچن نمبر 19 آپ کے سامنے، سارے کوشچنس آپ اپنا ایک نوٹ بنا لیں اور اس میں آپ نوٹ کرتے رہیں۔ 19 حالی نے مرزا غالب کا مرثیہ کس حیت میں لکھا تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی ترکیب بند۔ اب ہم آتے ہیں نیکسٹ کوشچن پہ، کوشچن نمبر 20۔ شمس الرحمن فاروقی کے مطابق شاعر اپنے تجربے کو قاری تک پہنچانے کے لیے کن 3 مرحلوں سے گزرتا ہے تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 1، یعنی اظہار، ترسیل اور ابلاغ۔ کوشچن نمبر 21 آپ کے سامنے، حکایت نصیحت گری مرغ اسیری و نافہمی صیاد کی یہ سرخی کس مصنوی میں ہے تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی گلزار نسیم۔ گلزار نسیم کس کی مصنوی ہے آپ سبھی کو یاد ہوگا، پنڈت دیا شنکر نسیم۔ گلشن عشق کس کی مصنوی ہے، نصرتی کی۔ زہر عشق مرزا شوق لکھنوی کی، اور سحر البیان میر حسن کی شاہکار مصنوی ہے۔ کوشچن نمبر 22 آپ کے سامنے دیا گیا، اختر الایمان نے اپنی کس نظم کو دوسری جنگ عظیم کا پس منظر بتایا ہے تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی قلوبترا۔ کوشچن نمبر 23 آپ کے سامنے ہے، فی زمانہ یہی حال دکن کا ہے، لکھنؤ اجڑنے کے دکن آباد ہوا، میں تو گیا نہیں مگر سنا ہے کہ محلے لکھنؤ والوں سے آباد ہیں۔ یہ عبارت کس ناول سے ماخوذ ہے، فسانہ اعجاز، ابن الوقت۔ دیکھتے ہیں آپشن 3 اور آپشن 4 میں کیا دیا گیا ہے ایگزام میں۔ تو آپشن 3 دیا گیا امراؤ جان ادا اور آپشن 4 ہے گودان۔ اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3، یعنی امراؤ جان ادا۔ امراؤ جان ادا کس کا ناول ہے، مرزا محمد ہادی رسوا کا۔ گودان کس کا ناول ہے تو نوٹ کر لیجئے گا گودان منشی پریم چند۔ کوشچن نمبر 24 آپ کے سامنے دیا گیا، نظم معرہ اردو میں کہاں سے آئی تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی انگریزی، نوٹ کر لیجئے گا انگریزی۔ کوشچن نمبر 25 آپ کے دیا گیا، شمس العشاق کس کا لقب ہے تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4، یعنی میران جی۔ کوشچن نمبر 26 آپ کے سامنے دیا ہے، انگارے کی جلن سے گھبرا کے تو اس نے ہاتھ کھینچا تو روپیہ گر گیا، جلدی سے اٹھا کر اس نے پھر ایک بار نوٹ کو غور سے دیکھا، روپے پر 3 شیروں کی تصویر بنی تھی۔ یہ عبارت جیلانی بانو کے کس افسانے سے ماخوذ ہے تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 1، یعنی ادو۔ اب آتے ہیں اگلے کوشچن پہ، کوشچن نمبر 27۔ داستان رانی کیتکی کہانی میں راجہ جگت پرکاش کون ہے تو آپ نوٹ کر لیں گے آپشن 2، یعنی رانی کیتکی کا والد۔ اب یہاں سے چیزیں اور بھی نوٹ کر لیں گے، داستان رانی کیتکی کہانی کے مصنف کون ہے، یعنی اس کے لکھنے والے کون ہیں تو نوٹ کر لیں گے یہ انشاء اللہ خان انشاء کی داستان ہے۔ کوشچن نمبر 28 آپ کے سامنے ہے، میری موت کس کا افسانہ ہے تو نوٹ کر لیجئے گا آپشن 3، یعنی خواجہ احمد عباس کا افسانہ ہے۔
क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने दिया गया, आतिश गुल किसके कलाम का मजमुआ है? तो आप नोट कर लीजिएगा ऑप्शन 3 यानी जिगर मुरादाबादी। क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने, पतरस बुखारी ने मजमून लाहौर का जोग्राफिया में ख्याली तलबा की कौन सी किस्म बताई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी तीसरी किस्म बताई है। नोट कर लीजिएगा ऑप्शन 3 यानी तीसरी किस्म। क्वेश्चन नंबर 31 आपके सामने दिया गया, दरजेल में से किसने काबूस नामा लिखी? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी उनसुरुल माली। नोट कर लीजिएगा उनसुरुल माली। क्वेश्चन नंबर 32 आपके सामने दिया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुम माह शब चार दहम थे मेरे घर के। आगे देखते हैं क्या ऑप्शन दिया गया है। फिर क्यों ना रहा घर का ये नक्शा कोई दिन और, गालिब ने ये शेर किसकी वफात पर कहा था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी जैनुल आबिदीन। क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने, ये आपका शऊर नहीं है जो आपके वजूद को तय करता है, उसके बरअक्स ये आपका समाजी वजूद है जो आपके शऊर को तय करता है, ये किसका बयान है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मार्क्स का ये बयान है। क्वेश्चन नंबर 34 आपके सामने दिया गया, बैरम और अरसलान आगा हश्र के किस ड्रामे के किरदार हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी सफ़ेद खून। ख्वाब हंसी, खूबसूरत बला, सिल्वर किंग, ये सभी जो हैं आगा हश्र कश्मीरी के ड्रामे हैं जिन्होंने उर्दू ड्रामे में एक बहुत ही अहम किरदार अदा किया है। क्वेश्चन नंबर 35 आपके सामने है, राजन सिंह बेदी का पहला अफसानी मजमुआ कौन सा है? तो आप नोट कर लेंगे ऑप्शन 2 यानी दाना दाम। हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 36, बाबू बेदी के किस अफसाने का किरदार है? तो आप नोट कर लीजिएगा ऑप्शन 2 यानी तुलादान, सिर्फ एक सिगरेट, गुलामी, वो बूढ़ा, ये तीनों ही अफसाने राजन सिंह बेदी के हैं। क्वेश्चन नंबर 37 आपके सामने, किताब का कफन किसका अफसानी मजमुआ है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी कृष्ण चंद्र। हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 38। देखिए क्वेश्चन नंबर 38 आपके सामने दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे वहम ख्याल का एक फ्रेब ही है कि सरो सामान्य कार अपने से बाहर ढूंढते रहते हैं। अगर ये पर्दे फ्रेब हटाकर देखें तो साफ नजर आए कि वो हमसे बाहर नहीं है, खुद हमारे अंदर ही मौजूद है। ऐशो मसरत की जिन गुल शगुफ्तगियों को हम चारों तरफ ढूंढते हैं और उन्हें नहीं पाते, वो हमारे नेहा खाने दिल के चमनजारों में हमेशा खिलते और मुरझाते रहते हैं। लेकिन महरूमी सारी ये हुई कि हमें चारों तरफ की खबर है मगर खुद अपनी खबर नहीं। ये तहरीर किस उर्दू नस्र निगार की है? तो आप नोट कर लीजिएगा, ये तहरीर है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 39। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 39 आपको दिया गया है, यहाँ भी कुछ अशआर दिए गए हैं। 39 में देखेंगे दिया गया आपको, लिखना मुझे निस्बत का अगर हो कहीं सामान, हकदार हूँ नेग की मेरा भी रहे ध्यान, और मर गई पीछे तो रहे दिल में सबरमान, ले आना दुल्हन को मेरी तुरबत में कुर्बान, खुशनूद मेरी रूह को गर दीजियो भाई, हक नेक का तुम कब्र पर रख दीजियो भाई, मरसिए का बंद किसने कहा है? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी अनीस। नोट कर लीजिएगा अनीस। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 आपके सामने दिया गया, अख्तरुल ईमान का साल विलादत क्या है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी 1915 ईस्वी। क्वेश्चन नंबर 41 आपको दिया गया, छोटी से छोटी और बामाना लिसानी इकाई को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी लफ्ज। क्वेश्चन नंबर 42 आपको दिया गया है, एक नौ बहार नाज को ताके फिर निगाह, चेहरा फरोग मैं से गुलिस्तां किए हुए, इस शहर में कौन सी खसूसियत पाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी इमेजरी। अब यहाँ से एक चीज़ आप समझ सकते हैं कि इमेजरी किसे कहते हैं। इमेजरी एक ऐसी नज़्म होती है, एक ऐसा तरीका है जिसके ज़रिए से कारी जहन में किसी मंजर या वाक़े की तस्वीर कशी अदबी इस्तिलाह में करता है, उसे इमेजरी कहते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ और भी आप नोट कर लेंगे कि ये शेर किसका है, तो नोट कर लीजिएगा, ये मिर्ज़ा गालिब का शेर है। क्वेश्चन नंबर 43 आपके सामने दिया गया, दर्जिल में से कौन वज़न और काफ़िए को शेर के लिए ज़रूरी नहीं समझता? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी हाली। हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 आपके सामने दिया गया है, जेल में से कौन सा किरदार लाजवंती की पाकिस्तान से वापसी की खुशखबरी सुंदर लाल को सुनाता है? ऑप्शन ए रसालू, बी दिया गया नेकी राम। हम देखते हैं ऑप्शन 3 क्या दिया गया है। तो ऑप्शन 3 यहाँ पे देखेंगे,
لال چند اور کالکا پرساد۔ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی لال چند۔ نوٹ کر لیجئے گا آپشن 3 یعنی لال چند۔ اب آتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف، کوشچن نمبر 45۔ کوشچن نمبر 45 آپ کو دیا ہے، کبھی زلف اٹھا دے تو منہ نظر آوے، اسی امید پر گزرے تو منہ نظر آوے، اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی لف و نشر مرتب غیر مرتب، لف و نشر غیر مرتب۔ کوشچن نمبر 46 آپ کے سامنے دیا گیا، اردو شاعری کی ایک حیت معشر ہے، اس کے ہر بند میں کتنے مصرعے ہوتے ہیں؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی 10۔ کوشچن نمبر 47 بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے، دھیان سے دیکھیے گا۔ انگارے کے مصنفین نفسیاتی نقطہ نظر سے فرائڈ، فنی نقطہ نظر سے جیمز جوائس اور معاشی نقطہ نظر سے کارل مارکس کے مقلد تھے، یہ رائے کس ناقد کی ہے؟ تو آپ کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی آل احمد سرور۔ نوٹ کر لیجئے گا آپشن 3 یعنی آل احمد سرور۔ کوشچن نمبر 48 آپ کے سامنے دیا گیا، مثنوی ہشت بہشت کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی ملک خوشنود۔ کوشچن نمبر 49 آپ کے سامنے دیا گیا، نظم طلوع اسلام علامہ اقبال کے کس شعری مجموعے میں شامل ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی بانگ درا۔ کوشچن نمبر 50 آپ کے سامنے دیا گیا، اس آباد خرابے میں صنف کے اعتبار سے کیا ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی خود نوشت، یہ اختر الایمان کی خود نوشت سوانح حیات ہے۔ کوشچن نمبر 51 ہے، نمک کا داروغہ کس کا افسانہ ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی منشی پریم چند کا شاہکار افسانہ ہے۔ کوشچن نمبر 52 آپ کے سامنے دیا گیا ہے، راجن سنگھ بیدی کے افسانے مجموعہ دانا دام کا پہلا افسانہ کون سا ہے؟ راجن سنگھ بیدی کا پہلا افسانے مجموعہ ابھی آپ نے پیچھے دیکھا تھا دانا دام، اب پوچھا جا رہا ہے کہ اس کا پہلا افسانہ کون سا ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے آپشن 2 یعنی بھولا۔ آپشن 2 یعنی بھولا اس کا پہلا افسانہ ہے۔ ہم آتے ہیں اگلے کوشچن کی طرف۔ نیکسٹ کوشچن دیکھیے یہاں پہ دیا گیا ہے، کوشچن نمبر 53، اقرار میں تھی جو بے حیائی، شرمائی لجائی مسکرائی، یہ کس مثنوی کا شعر ہے؟ تو آپ نوٹ کر لیں گے آپشن 3 یعنی گلزار نسیم۔ نوٹ کر لیجئے گا، بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے، تو آپ کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی گلزار نسیم۔ سحر البیان کس کی مثنوی آپ کو بتا چکے، میر حسن کی، پھر سے ریپیٹ کر دیتے ہیں، زہر عشق مرزا اشوک لکھنوی کی، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں گلزار نسیم پنڈت دیا شنکر نسیم کی۔ کوشچن نمبر 54 آپ کے سامنے دیا گیا، اندر سبھا امانت میں راجہ اندر کی سبھا میں انسان کی موجودگی کی اطلاع راجہ اندر کو کس نے دی؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 3 یعنی لال دیو۔ اندر سبھا امانت کس کا ایک ڈرامہ بھی ہے، اندر سبھا امانت جو ہے کس کا ڈرامہ ہے؟ تو نوٹ کر لیں گے امانت لکھنوی۔ کوشچن نمبر 55 آپ کے سامنے دیا گیا، چھوئی موئی کس کے افسانوں کا مجموعہ ہے؟ تو نوٹ کر لیجئے گا آپشن 4 یعنی عصمت چغتائی۔ کوشچن نمبر 56 آپ کے سامنے دیا گیا، زبیدہ کس کا ڈرامہ ہے؟ تو آپ نوٹ کر لیں گے آپشن 2 یعنی خواجہ احمد عباس۔ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن سے، سارے اپنا نوٹ بنا لیں اور اس میں سارے کوشچنس کو نوٹ بھی کرتے رہیں۔ کوشچن نمبر 57 آپ کے سامنے دیا گیا، مندرجہ ذیل شعر کس شاعر کا ہے؟ اے نور جان دیدے تیرے انتظار میں، مدت ہوئی پلک سوں پلک آشنا نہیں۔ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 1 یعنی ولی اورنگ آبادی۔ کوشچن نمبر 58 دیا ہے، کس مثنوی کے زیادہ تر کردار سیاروں کے نام پر ہے؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی قطب مشتری۔ زہر عشق مرزا اشوک لکھنوی، قطب مشتری ملا وجہی، گلشن عشق نصرتی، خواب و خیال خواجہ محمد میر اثر۔ کوشچن نمبر 59 آپ کے سامنے دیا گیا، نیرنگ خیال کے کس مضمون میں ذیلی سرخیاں وقت، غصہ، عشق، افواہ یا شہرت اور حسن کی پری ہیں؟ تو اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 4 یعنی اردو انگریزی انشا پردازی پر خیالات۔ اب یہاں سے ایک چیز آپ نوٹ کر لیں گے کہ نیرنگ خیال کس کی تصنیف ہے؟ مولانا محمد حسین آزاد۔ اب آتے ہیں نیکسٹ کوشچن پہ، کوشچن نمبر 60 میں دیا گیا، زمین نور کی آسمان نور کا، جدھر دیکھو ادھر سما نور کا، یہ شعر کس مثنوی سے اخذ کیا گیا ہے؟ اس کوشچن کا آنسر ہو جائے گا آپشن 2 یعنی سحر البیان۔ تو نوٹ کر لیجئے گا، یہ شعر کس مثنوی سے ماخوذ ہے؟ آپشن 2 یعنی سحر البیان۔ کوشچن نمبر 61 آپ کے سامنے دیا گیا، ناول امراؤ جان ادا میں شہر فیض آباد کے لیے کون سا نام آیا ہے؟
تو اس क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी बंगला। क्वेश्चन नंबर 62 आपके सामने दिया गया अफसाना गोली में नंबर 1 टेनिस प्लेयर कौन है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी तलअत। अफसाना गोली किसका अफसाना है? तो नोट कर लीजिएगा सआदत हसन मंटू। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सआदत हसन मंटू। क्वेश्चन नंबर 63 है किस नॉवेल का किरदार तूरे माना है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी फिरदौसे बरी। नोट कर लीजिएगा फिरदौसे बरी। और ऑप्शन 1 में जो दिया गया मंसूर मोहना, ये दोनों ही अब्दुल हलीम शरर के नावल हैं। गर्दिश रंगो चमन किसका नावल है? कुर्रतुल ऐन हैदर का। असरार मुआबिद किसका नावल है? तो नोट कर लीजिएगा मुंशी प्रेमचंद का। क्वेश्चन नंबर 64 आपके सामने दिया गया लॉन चाइनिस ने अजीम अदब की कितनी खूबियां बताई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी इन्होंने 5 खूबियां बताई हैं। ऑप्शन 1 इसका आंसर हो जाएगा। अब कौन कौन सी खूबियां बताई हैं आप नोट कर लेंगे। और इन्होंने बताया है कि अजीम अदब की 5 खूबियां हैं। नंबर 1 है अजमत ख्याल। नोट कर लीजिएगा अजमत ख्याल। शिद्दत जज्बात नंबर 2। सनाए बदाए का बेहतर इस्तेमाल नंबर 3। नंबर 4 इंतखाब अल्फाज यानी अल्फाज को सही ढंग से मुंतखब करना। नंबर 5 में दिया गया तरतीब अल्फाज यानी अल्फाज की सही तरतीब। क्वेश्चन नंबर 65 है कौन सा मजमुआ जोश का नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी आतिशे गुल। आतिशे गुल किसका मजमुआ है? जिगर मुरादाबादी का। क्वेश्चन नंबर 66 आपके सामने दिया है गुल बकौली का किस्सा किस मसनवी में नज्म हुआ है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी गुलजारे नसीम। क्वेश्चन नंबर 67 दिया गया मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग नज़ीर अहमद के किस नावल का किरदार है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2 यानी तौबतुन नसूह का। आंसर हो जाएगा तौबतुन नसूह। क्वेश्चन नंबर 68 दिया गया आतिशे गुल किसके कलाम का मजमुआ है? अभी हमने बताया ऑप्शन 3 आंसर हो जाएगा यानी जिगर मुरादाबादी। क्वेश्चन नंबर 69 दिया गया ख्वाजा अहमद अब्बास की किस अफसाने के किरदार गुलाम रसूल और शेख बुरहानुद्दीन हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी मेरी मौत। तो मेरी मौत किसका अफसाना है? ख्वाजा अहमद अब्बास। तो नोट कर लीजिएगा किसके अफसाने हो जाएंगे। ऑप्शन क्वेश्चन में फिर से रिपीट कर देता हूं। ख्वाजा अहमद अब्बास के किस अफसाने की किरदार गुलाम रसूल और शेख बुरहानुद्दीन है? तो आप नोट कर लेंगे मेरी मौत। नोट कर लीजिएगा किस अफसाने के किरदार है? मेरी मौत की। क्वेश्चन नंबर 70 आपके सामने है जोश मलिहाबादी का पहला शेरी मजमुआ कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी रूह अदब। क्वेश्चन नंबर 71 दिया कि किसने कहा शायर अपने तजर्बे को इजहार तरसील और इबलाग की 3 मंजिलों की मदद से कारी तक पहुंचाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी शमशुर रहमान फारूकी। क्वेश्चन नंबर 72 दिया गया जेल में एक दावा और एक दलील दी गई है, उन्हें गौर से पढ़िए और सही जुमरे की निशानदेही कीजिए। दावा है उर्दू एक शीरी ज़ुबान है, दलील है क्योंकि हिंदुस्तान की 24 ज़ुबानों में से एक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी दावा सही है और दलील गलत है। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 3 क्योंकि दावा तो सही है लेकिन दलील गलत है, इसलिए आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 3। क्वेश्चन नंबर 73 है कि लफ्ज़ अकबर में कुल कितने सौते रुकन हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी 2। अकबर को जो आप प्रोनाउंस करते हैं, इसका जो तलफ़ुज़ करते हैं, तो 2 आपको आवाज़ सुनाई देती है। सौत का मतलब आवाज़, ठीक है। तो 2 आवाज़ आपको सुनाई देती है, एक आवाज़ के अक, दूसरी है बर की। तो इसलिए लफ्ज़ अकबर में कुल कितने सौते रुकने हैं? 2। क्वेश्चन नंबर 74 है गुबार खातिर कितने खतूत पर मुश्तमिल है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 यानी 24 खतूत पर ये किताब मुश्तमिल है। गुबार खातिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की खतूत का मजमुआ है जो उन्होंने किला अहमद नगर में असीरी के दौरान मौलाना हबीबुर रहमान खान शेरवानी के नाम लिखे थे। क्वेश्चन नंबर 75 जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, जेल में से कौन सा अफसानी मजमुआ जिलानी बानों का नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 यानी रोशनी की रफ्तार। रोशनी की रफ्तार किसका अफसानी मजमुआ, ये भी आप नोट कर लीजिएगा, कुर्रतुल ऐन हैदर। तो इस तरह से आज की क्लास में हमने न सिर्फ आपको क्वेश्चन के आंसर बताए हैं बल्कि उसके साथ में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं सारे आपके साथ में शेयर किए हैं। उम्मीद की वीडियो आप सबके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।